अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन, आप देख रहे हैं ग्रीन टॉक और मैं हूं आपकी होस्ट नौशीन खुरम। नाज़रीन, जब हम क्लाइमेट चेंज की बात करते हैं तो अक्सर हम एनर्जी सेक्टर, ट्रांसपोर्ट और फॉसिल फ्यूल्स की बात करते हैं, लेकिन एक सवाल जो हमेशा पसे पुश चला जाता है वो है इंडस्ट्रीज़ का किरदार। सो आज की गुफ्तगू में हम देखेंगे कि इंडस्ट्री कितना कंट्रीब्यूट करती है क्लाइमेट चेंज के अंदर। दूसरा, हम डिफरेंट सतहों पे देखेंगे कि इंडस्ट्री के अंदर मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेसेस में, सप्लाई चेन में कहाँ कहाँ पे हमें ज़रूरत है डिकार्बनाइजेशन की। सो आज की गुफ्तगू में हमारे साथ मौजूद है मिस खदीजा ज़हरा साहिबा। खदीजा ज़हरा का ताल्लुक जो है वो इंडस्ट्री से रहा है। काफ़ी अरसे तक आपने टेक्सटाइल इंडस्ट्री में सर्व किया है, काफ़ी अरसे तक आपने सस्टेनेबिलिटी एंड कंप्लायंस में सर्व किया है टेक्सटाइल इंडस्ट्री के अंदर। अभी आजकल डेवलपमेंट सेक्टर्स में और काम कर रही हैं अल्टरनेटिव डेवलपमेंट सर्विसेज के साथ। सो हम आज की गुफ्तगू में वेलकम करते हैं मिस खदीजा ज़हरा को। बहुत शुक्रिया खदीजा, आपने हमें ज्वाइन किया, टाइम निकाला। बहुत अहम इशू है, ज़ाहिर है इंडस्ट्री किसी भी कंट्री की बैकबोन होती है, और लेकिन हम अक्सर जो है उस प्रोसेसेस में भूल जाते हैं कि हम क्लाइमेट को कितना जो है उससे नुकसान पहुंचा रहे हैं। सो हमारी आज की गुफ्तगू का मेनली फोकस इन्हीं बातों के ऊपर रहेगा। एक सवाल जो नाज़रीन सबसे पहले समझना चाहेंगे वो यही है कि सबसे पहले तो हमें बताइएगा कि इंडस्ट्रियल डिकार्बनाइजेशन है क्या? अगर हम इंडस्ट्रियल डिकार्बनाइजेशन को आसान अल्फाज में समझाने की कोशिश करें तो इसमें 4 स्टेप्स हो सकते हैं। उसमें रिडक्शन, एलिमिनेशन, अडेप्टेशन और मिटिगेशन आ जाती है। इसमें से कुछ जो चीज़ें होती हैं वो प्रोएक्टिव मेजर्स होते हैं और कुछ जो हैं वो रिएक्टिव मेजर्स हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल इफ़ वी टॉक अबाउट एलिमिनेशन, तो ये प्रोएक्टिव मेजर है कि आप एमिशन के सोर्स को स्टार्ट करने से पहले ही उसको कर्ब कर लें। इसमें डिफरेंट चीज़ें आ सकती हैं कि आप ग्रीन इनोवेशन ले आएँ, डिजिटलाइजेशन ले आएँ, एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन, एनर्जी ट्रांजिशन, तो इस तरह की चीज़ें एलिमिनेशन में आ जाती हैं। जो अडेप्टेशन है और मिटिगेशन है, दीज आर मोर लाइक रिएक्टिव मेजर्स कि आपने अब स्टार्ट कर दी है एमिशन, तो आपने उसको कैसे कर्ब करना है। कुछ ऐसी एमिशंस होती हैं जो आपके कंट्रोल में नहीं हैं। फॉर एग्जांपल यू यूजिंग ग्रिड इलेक्ट्रिसिटी, तो आप उसकी एमिशंस कंट्रोल नहीं कर सकते। तो ग्रिड बन रही है, वहाँ पे फॉसिल फ्यूल्स यूज़ हो रहे हैं। जो CPPs हैं, जो कैप्टिव पावर प्लांट्स होते हैं इंडस्ट्री के अंदर, उसमें भी कहीं ना कहीं फॉसिल फ्यूल्स को यूज़ करना पड़ता है। उसमें डीजल ऑयल आ जाता है, फर्नेस ऑयल आ जाता है, नेचुरल गैस यूज़ होती है, तो उसकी एमिशंस होती हैं। इसके लिए कुछ कार्बन ऑफसेटिंग मेजर्स अपनाए जाते हैं। उसमें आप कोई ऐसी टेक्नोलॉजी लगाते हैं जो एमिशंस को कैप्चर कर लेती है, उसको वेस्ट हीट रिकवरी हो जाती है, तो इस तरह की चीज़ें इसके अंदर इन्वॉल्व होती हैं। तो ये ओवरऑल इंडस्ट्रियल डिकार्बनाइजेशन की एक पिक्चर है। अच्छा, अगर हम देखें पूरी दुनिया में तो कहा जाता है कि क्लाइमेट चेंज में इंडस्ट्री का एक कितना, लेकिन अगर हम ये देखें कि इस वक्त जो क्लाइमेट चेंज है उसके अंदर इंडस्ट्री का क्या रोल रहा है, क्या हाउ मच इट्स डिफरेंट फ्रॉम द प्री इंडस्ट्रियल एरा? इंडस्ट्री का एक बहुत मेजर रोल है। इंडस्ट्री जो है वो जो टोटल ग्लोबल एमिशंस हैं उसमें इंटरनेशनल फ़्लाइट्स की भी जो एमिशंस होती हैं उससे भी ज़्यादा इंडस्ट्री से GHGs एमिशंस आती हैं, ग्रीन हाउस गैस एमिशंस। और इंडस्ट्री में भी अगर हम स्पेसिफिक इंडस्ट्रीज़ की बात करें तो टेक्सटाइल का एक बहुत इम्पॉर्टेंट और मेजर रोल है, क्योंकि एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इंडस्ट्री है। इसमें फिर कैप्टिव पावर प्लांट्स भी आते हैं, एनर्जी यूज़ बहुत इंटेंसिव है, तो एमिशन इंटेंसिव भी है, क्योंकि ऐसे प्रोसेसेस हैं जो बहुत ज़्यादा एनर्जी यूज़ करते हैं। तो टेक्सटाइल का एक बहुत मेजर रोल भी है कंट्री की इकोनॉमिक प्रोग्रेस में भी और GHGs के अंदर भी, एमिशंस के अंदर भी। फॉर एग्जांपल जो टेक्सटाइल है इसका ऑलमोस्ट 8.5% कंट्रीब्यूशन है इन GDP, और जो टेक्सटाइल की एक्सपोर्ट है वो ऑलमोस्ट 60% है हमारी टोटल एक्सपोर्ट का, विच इज़ ह्यूज। और जो हमारी नेशनल GHGs हैं उसका 9% जो है वो टेक्सटाइल से आ रहा है। तो टेक्सटाइल को डिकार्बनाइज करना भी बहुत ज़रूरी है और इस पर फोकस करना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमें अपनी इंटरनेशनल प्रेजेंस बनाने के लिए, अपनी एक्सपोर्ट की ग्रोथ के लिए, मार्केट कम्पेटिटिवनेस के लिए टेक्सटाइल फोकस करना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि जो हमारे जैसी कंट्रीज़ हैं, बांग्लादेश, इंडिया, इनका टेक्सटाइल सेक्टर हमसे बहुत बहुत आगे है। इनकी एक्सपोर्ट ग्रोथ बहुत ज़्यादा है इन कंपैरिजन टू अस,
اور آئی تھنک پاکستان کے پاس بہت لیوریج ہے کہ وہ ٹیکسٹائل سے اپنی اکنامک جو گروتھ ہے اس کو بہت انکریز کر سکتا ہے. اچھا ابھی ہم اگر ایک جائزہ لینا چاہیں پوری دنیا کا تو اس وقت جو انڈسٹریل ڈیکاربنائزیشن ہے وہ اس کو میٹیگیٹ کرنے کے لیے کیا کوئی ایسے میئرز موجود ہیں؟ اور اسپیشلی اگر پاکستان کی بات کریں تو کیا پاکستان میں کوئی ہمیں ایسی ایگزامپلز نظر آتی ہیں جہاں پہ انڈسٹری نے خود کوئی انیشیٹو لیا ہو اپنی کلین اور سیف انرجی کی طرف یا ٹرانسفارم ہونے کی بات کی ہو؟ تو اس کے اوپر تھوڑا سا خدیجہ ہمیں بتاؤ. جی بالکل. اور جو ہماری ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے اس میں ہمارے پاس بہت سی ایگزامپل ہیں جو انڈسٹریل ڈیکاربنائزیشن پہ کام کر رہی ہیں. اس کے کچھ وجوہات بھی ہیں کیونکہ ایکسپورٹ اورینٹیڈ انڈسٹری ہے تو انٹرنیشنل کلائنٹس کے ساتھ کام کرنا پڑتا ہے, تو ان کی ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں کہ آپ کے گرین پروڈکٹس ہوں, گرین پروسیسز ہوں, تو اس کو فالو کرنے کے لیے بھی کچھ سسٹینیبلٹی کی طرف موو کرنا پڑتا ہے اور ڈیکاربنائزیشن کی طرف. اور کچھ انڈسٹریز جو ہیں وہ اپنے تئیں بھی بہت سے انیشیٹیوز لیتی ہیں, لیکن اس میں پرابلم یہ آتا ہے کہ جو لارج اسکیل انڈسٹریز ہوتی ہیں وہ زیادہ تر اس طرح کے انیشیٹیو لے سکتی ہیں. ذرا اس میں کاسٹ انوالو ہوتی ہے, بہت سارا کیپٹل چاہیے ہوتا ہے. جیسے ہماری بہت سی انڈسٹریز ہیں, آئی ناٹ نیم دیم, لیکن لارج اسکیل انڈسٹریز ہیں جو بایو میس کے اوپر کام کر رہی ہیں اور ان کی جو انرجی کا ایک بہت بڑا مکس ہے وہ بایو میس سے آ رہا ہے, تو وہ فوسل فیول کٹنگ کر رہی ہیں. بہت سی انڈسٹریز ہیں جو کول فیز آؤٹ کی طرف جا رہی ہیں, کمپلیٹلی کول کو ختم کر چکی ہیں اور گیس سوئچنگ کی, ہائبریڈائزیشن کی بات کر رہی ہیں. سولر تقریباً انڈسٹری میں 80% انڈسٹری میں سولر از انسٹالڈ. سولر کی کچھ آبویسلی کچھ ویریبلز ہوتے ہیں جس میں وہ تھوڑا امپیکٹ آتا ہے. کچھ اسپیس کی کنسٹرینٹس ہوتی ہیں کہ ساری انڈسٹری آپ کی سولر پہ نہیں کنورٹ ہو سکتی. سیزنل ویریشنز ہوتی ہیں, ڈے اینڈ نائٹ کا ویریشن ہوتا ہے. تو اس طرح سے انڈسٹری بہت کام کر رہی ہے, بایو میس پہ جا رہی ہے, سولر پہ جا رہی ہے, ویسٹ ہیٹ ریکوری پہ کام کر رہی ہے, کاربن کیپچر پہ کام کر رہی ہے, ری یوز ری سائیکلنگ پہ کام کر رہی ہے. تو یہ بہت سے ایسے میجر میئرز ہیں جو انڈسٹریل ڈیکاربنائزیشن کو اچیو کرنے میں ہیلپ کر سکتے ہیں, کیونکہ یہ انرجی شفٹ پہ بات کرتے ہیں فرام فوسل فیولز ٹو رینیوبلس. تو اس طرح کی چیزیں ہیں. اندر انیشیٹیو جو ہماری ایک بہت بڑی ٹیکسٹائل جائنٹ لے رہے ہیں, راولپنڈی میں بیسڈ ہیں, دیٹ از رین واٹر ہارویسٹنگ. تو وہ رین واٹر سے بھی انرجی پروڈکشن کی طرف جا رہے ہیں. That's wonderful. اچھا آپ نے ابھی بات کی ہے کہ ظاہر پاکستان کی ایک بڑی جو ایکسپورٹ کا حصہ ہے وہ ٹیکسٹائل کی طرف سے جاتا ہے, اور آج کل کیونکہ بہت بات ہو رہی ہے ٹیکسٹائل کی, ٹریڈ کی بات ہو رہی ہے, ورلڈ ایک نئے جو ٹریڈ آرڈر ہے اس کی طرف بھی جا رہی ہے. اس میں ہمیں کیونکہ ایو کے ساتھ ہماری اچھی خاصی ایکسپورٹ ہے, اور انہوں نے ان کا ایک ابھی جو ریسنٹلی ان پلیس, مطلب اب تو اسٹارٹ تو کافی عرصے سے سی بیم پالیسیز کے اوپر کر رہے تھے, لیکن ابھی 1 جنوری 2026 سے وہ انہوں نے پراپر انفورس کرنا اسٹارٹ کیا ہے. اب پاکستان کی کیونکہ بڑی انڈسٹری اپنی پروڈکٹ کو ایکسپورٹ کرتی ہے ایو مارکیٹ کے اندر, اب انڈیا کے ساتھ ایک میجر ان کی ڈیل ہوئی ہے جس میں وہ زیرو ٹریڈ کی طرف, وہ زیرو ڈیوٹی ٹریڈ کی طرف جا رہے ہیں یا اس کی طرف جا رہے ہیں. تو مجھے بتائیے گا کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ فیوچر میں اگر جی ایس پی پلس اسٹیٹس پاکستان کا ختم ہوتا ہے تو کتنا چانس ہے کہ ہماری انڈسٹری جو ہے وہ سی بیم کے جو پروٹوکول ہیں اس کو فلفل کرے گی, اور ساتھ ہی انڈیا کو بھی اگر آپ ایک نظر, اگر آپ کا اس کے اوپر کوئی ریسرچ ہے تو جسٹ ٹیل آور آڈینس. بالکل, جو گورنمنٹ ہے ابھی گورنمنٹ کو پرویکٹیو اپروچ اختیار کرنی چاہیے, کیونکہ انڈیا اکارڈنگ ٹو آفس بیئررز آف ٹریڈرز ایسوسیشنس ان کا یہ کہنا ہے کہ بیٹل فیلڈ میں تو انڈیا ہار گیا, لیکن اب اکنامک جو آپ کا بارڈر ہے اس پہ آپ کو وہ ڈیفیٹ دے سکتا ہے. کیونکہ ابھی انڈیا کا جو یو کے ساتھ فری ٹریڈ اگریمنٹ ہوا ہے وہ انڈیا کی ٹریڈز کو, انڈیا کی ایکسپورٹس کو پاکستان سے بہت آگے لے جائے گا. اور پاکستان کے پاس اوبیسلی جی ایس پی پلس اسٹیٹس ہے, اس میں آلموسٹ 80% جو ہمارے جو پروڈکٹس ہوتی ہیں جو ای یو میں جاتی ہیں وہ ڈیوٹی فری ہوتی ہیں, لیکن جی ایس پی پلس اسٹیٹس بھی ہمارا ختم ہونے والا ہے. بالکل. اور اس کے علاوہ بھی ہمیں بہت سی ڈیلز کی ضرورت ہے جس میں, کیونکہ ہماری جو میجر مارکیٹ ہے وہ یو ایس اور ای یو ہی ہے. یو ایس نے بھی ٹیرفس انکریز کر دیے ہیں, انڈیا پہ بھی پاکستان پہ بھی, اور ہماری میجر مارکیٹس میں یہ 2 مارکیٹس ہیں, اور ہمیں انہی 2 مارکیٹس کے ساتھ ایسے ٹریڈ اگریمنٹس کرنے کی ضرورت ہے
जिसमें हम ऑब्वियसली ग्रीन प्रोडक्ट्स भेजें, बट उन पे कोई इंसेंटिव, अगेन हमें कोई सब्सिडी हमें मिलनी चाहिए पाकिस्तान को। और इसमें गवर्नमेंट का ही सबसे बड़ा रोल है कि वो टेक्सटाइल एक्सपोर्टर्स को इतना सपोर्ट करें, इस तरह के ट्रेड एग्रीमेंट्स उन्हें लेके दें ताकि उनकी जो ड्यूटीज़ हैं और इस तरह की कॉस्ट हैं वो सेव हो सकें, और उनकी जो इंटरनेशनल प्रेजेंस है और कंपेटिटिवनेस है और एक्सपोर्ट है वो इंक्रीज़ हो सके। तो दैट विल अल्टीमेटली हेल्प पाकिस्तान इंडस्ट्री। बिल्कुल एग्री, क्योंकि इसी ट्रेड के अंदर एक जो कमिटमेंट है वो ये भी है कि EU विल सपोर्ट द इंडियन इंडस्ट्री विद कोई 500 मिलियन यूरो। मे बी ज़ाहिर उनकी इंडस्ट्री बड़ी है, ये सफिशिएंट नहीं होंगे, बट इट वुड बी अ गुड इनिशिएटिव। तो कितना कंट्रीब्यूट कर सकता है अगर क्लाइमेट फाइनेंस की मौजूद हो आपके पास, कोई एक ऐसी प्रोविजन मौजूद हो और वो गवर्नमेंट सतह के ऊपर हो, तो कितना सस्टेन कर सकती है इंडस्ट्री टूवर्ड सेफ और क्लीन एनर्जी की तरफ? अगर क्लाइमेट फाइनेंस को इन डेप्थ इंक्लूड किया जाए, और अभी हमने बजट में देखा भी है कि अडेप्टेशन और मिटिगेशन के मेयर्स के लिए और क्लाइमेट के लिए अलग से बजट भी रखा गया है। तो इसको देखने की ज़रूरत है कि वो बजट किस तरह से एलोकेट हो रहा है। उस बजट को सिर्फ रेवेन्यू जनरेशन के लिए तो यूज़ नहीं किया जा रहा। जैसे हम देख रहे हैं कि कार्बन लेवी लगाई गई है, तो उसका रीज़न तो ये बताया जाता है कि हम जो है वो फॉसिल फ्यूल को कम करना चाह रहे हैं, बट अगर उसको डिफरेंट एंगल से देखा जाए तो वो रेवेन्यू जनरेशन में भी आ जाती है। तो इस चीज़ पे फोकस करने की बहुत ज़रूरत है। जो इनिशिएटिव्स हैं जो बजट में एलोकेट हो चुके हैं, जो न्यू इनिशिएटिव्स आ रहे हैं क्लाइमेट फाइनेंस पे अगर बात की जाए, तो दे शुड बी फोकस्ड ऑन क्लाइमेट मिटिगेशन एंड नॉट रेवेन्यू जनरेशन। अच्छा, अगर हम गवर्नमेंट को देखें तो गवर्नमेंट कितनी इन अ फेवर ऑफ लाइक इंडस्ट्री के साथ कितनी एंगेज है? कोई ऐसा मैकेनिज्म मौजूद है, कोई पॉलिसी ऐसी मौजूद है या जो कि मॉनिटर करती है कि इंडस्ट्री कितनी क्लीन और सेफ एनर्जी ट्रांसमिशन की तरफ जा रही है? जहाँ तक बात है गवर्नमेंट की, तो आइड से कि ये बहुत बड़ा चैलेंज है इंडस्ट्री को कि उन्हें पॉलिसी तो मिल जाती है इंडस्ट्री की तरफ से, रेगुलेशंस भी मिल जाती हैं, बट उन रेगुलेशंस को फॉलो करने के लिए इंसेंटिव्स नहीं मिलते हैं। उसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए कोई इंडस्ट्री को सपोर्ट नहीं मिलती है। तो इंडस्ट्री, जो बड़ी इंडस्ट्री है वो तो अपने कैपिटल पे कर लेती है, बट जो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेज हैं वो पीछे रह जाती हैं। और उनके पीछे रहने का मसला ये होता है कि लार्ज स्केल इंडस्ट्री के जो सब कॉन्ट्रैक्टर्स या सब सप्लायर्स होते हैं वो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज होती है। तो जब तक वो ऊपर नहीं आती तो लार्ज स्केल इंडस्ट्री भी फाइट करती है विद दीस थिंग्स। तो ये है इंडस्ट्री की कुछ छोटी स्कीम्स हैं ऑन लोन्स और इस तरह की चीज़ें, सोलर पे कुछ स्कीम्स हैं, बट लार्ज स्केल पे अगर देखा जाए तो ऐसी स्कीम्स नहीं हैं जो एक्चुअली डिकार्बनाइजेशन को ड्राइव कर सकती हैं या सस्टेनेबिलिटी को ड्राइव कर सकती हैं। तो क्या व्हाट टाइप ऑफ इनिशिएटिव गवर्नमेंट नीड टू टेक, लाइक बिकॉज हम पिछले कुछ अरसे से एक ही उस पर स्टेटिक उस पर खड़े हैं, एक्सपोर्ट को भी अगर हम देखें तो, लेकिन हम कर सकते हैं, हमारा मतलब एक वो है आपके अंदर ग्रोथ का कंपोनेंट है पाकिस्तान के अंदर, लेकिन अगेन वही वाले चैलेंजेस हैं कि शायद हम उस तरह से उन चैलेंजेस को मिटिगेट नहीं करते हैं जो इंडस्ट्री को फेस करने पड़े। तो क्या ऐसे इनिशिएटिव होने चाहिए गवर्नमेंट की तरफ से विच वुड फेवर दी इंडस्ट्री, स्पेशली टेक्सटाइल इंडस्ट्री की अगर आप बात करो तो उसकी ग्रोथ में लिए? कुछ जो इनिशिएटिव्स हो सकते हैं उसमें सबसे पहला तो कॉस्ट होता है। मतलब इंडस्ट्री की सबसे पहली डिमांड ये होती है कि कॉस्ट में या किसी तरह सब्सिडाइज उन्हें किया जाए। उसके अलावा इंडस्ट्री के अंदर टेक्निकल एक्सपर्टीज़ का बहुत बहरान है। हमें कोई ऐसा नेशनल रिसोर्स नहीं मिलता है इन टर्म्स ऑफ मैन पावर, या कोई ऐसा नॉलेज फॉरम भी नहीं है जहाँ से हमें एग्जैक्ट टेक्निकल एक्सपर्टीज़ मिले। मिसाल के तौर पे अगर हम इमिशन कैलकुलेशन या मॉनिटरिंग की बात करें या डिजिटलाइजेशन की बात करें तो हमारे पास कोई इन हाउस या नेशनल ऐसे टेक्निकल पर्सन्स नहीं होते जो डिजिटलाइजेशन को ड्राइव कर सकें। जैसे कुछ लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज़ में ऐसे है कि वो डिजिटल तरीक़ों को ERP और इस तरह की चीज़ें इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं, लेकिन उसके लिए उन्हें जो मैन पावर है वो इंटरनेशनली मंगवानी पड़ती है उसको ऑपरेट करने के लिए।
تو اس طرح کی چیزیں ہیں. ٹیکنیکل ایکسپرٹیز کریٹ کرنی چاہیے, اور اس میں ٹریننگ انسٹیٹیوشنز ہو سکتے ہیں. اس میں گورنمنٹ, ایکڈیمیا اور انڈسٹری کا ایک سنرجی ہو سکتا ہے کہ ایکڈیمک لیول کے اوپر آپ اسٹوڈنٹس کو یہ ایکسپلین کریں کہ ہاؤ امپورٹنٹ از دس سبجیکٹ, اور اس طرح کو کوئی کورس انٹروڈیوس کروایا جائے جس میں ایمیشنز اور ڈی کاربنائزیشن اور ٹیکسٹائل اور اوور آل انڈسٹری اس کے اوپر بات کی جائے, تاکہ جو یونیورسٹیز یا کالجز سے جو بچے پڑھ کے نکل رہے ہیں ان کے اندر وہ ٹیکنیکل ایکسپرٹیز ہوں, صرف تھیوریٹیکل نالج نہ ہو. کیونکہ ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے اکیڈیمک جو کورسز اور چیزیں ہیں یہ ساری موسٹلی دے آر بیسڈ آن تھیوریز. تو دے شوڈ بی ریسرچڈ اینڈ ٹیکنیکلٹیز بیسڈ. تو یہ اس طرح کے کچھ انیشیٹیوز ہیں جو گورنمنٹ سپورٹ کر سکتی ہے. اس کے علاوہ انڈسٹری کیونکہ ایکسپورٹ اورینٹیڈ ہے, تو اس میں جو انٹرنیشنل آپ کا بائر یا کسٹمر یا برانڈ ہوتا ہے اس کا بھی ایک بہت بڑا رول ہو سکتا ہے. اے ڈی ایس ابھی جو ہے وہ اسی چیز پہ کام کر رہا ہے کہ ہم ایک بائر ڈریون اپروچ لے کے آنا چاہ رہے ہیں. ہم انڈسٹری کا کیس فائٹ کرنا چاہتے ہیں کہ انڈسٹری کو سپورٹ بھی کیا جائے ان انڈسٹریل ڈی کاربنائزیشن. صرف ریکوائرمنٹس دے دینا کہ یہ سرٹیفیکیشن چاہیے, یہ ریگولیشنز فالو کریں, دیٹس اوکے, بٹ انڈسٹری کو اس کے لیے کیا سبسڈی دی جا رہی ہے, کیا انسینٹیو دیا جا رہا ہے. تو اس طرح کی ہم ایک اپروچ, ایک کیمپین ڈیزائن بھی کر رہے ہیں. تو دس ول بی ونڈرفل. ابھی آپ بات کر رہے ہو کہ ظاہر انٹرنیشنل ہم ایکسپورٹ بیسڈ ہماری ٹیکسٹائل ہے, لیکن ظاہر پاکستان کے اندر بھی ایک ہم 25 کروڑ کی آبادی ہیں, تو یہاں پہ اپنی بھی کنزمپشن ہے. تو واٹ ڈو یو تھنک کہ انڈیویجول جو ہے, یہ جو کنزیومر ہے, کیا اس کی چوائس کین افیکٹ دی ہاؤ انڈسٹری از ورکنگ؟ It can. Obviously opinions can be different, but my opinion is a bit different. مجھے لگتا ہے کہ جو سسٹینیبلٹی کی پرائس ہے وہ بھی کنزیومر سے ہی لی جاتی ہے. جیسے ہم ابھی برانڈس پہ اگر جاتے ہیں, کچھ لینے جاتے ہیں تو شاپر کے بھی پیسے ہمیں ہی دینے پڑتے ہیں. ہاں ایگزیکٹلی. مطلب وائی شوڈ دا کنزیومر پے دا پرائس آف یور سسٹینیبلٹی؟ آپ اس سے کما رہے ہیں تو وہ پرائز بھی کنزیومر ہی پے کر رہا ہے. ہاں, لیکن کنزیومر اس طرح سے ضرور ڈرائیو کر سکتے ہیں کہ وہ ڈیمانڈ ایسی ہی چیزیں کریں کہ جو سسٹینیبل ہوں, لیکن اس کے لیے ایک بہت بڑا چینج پاکستان میں لانے کی ضرورت ہے. ہم انٹرنیشنل چینج تو دیکھتے ہیں ان چیزوں میں, لیکن پاکستان میں تھوڑا لٹریسی ریٹ اور یہ سب بہت میٹر کرتا ہے. سسٹینیبلٹی ایکسپلین کرنا تو بہت ہی مشکل ہے. ویل تھینک یو خدیجہ فار سچ اے ونڈرفل ڈسکشن, اور ایک ایسے ایشو کے اوپر کہ جہاں پہ ہم تھوڑی کم بات کرتے ہیں. ناظرین, آج کی گفتگو میں ہمارا بنیادی مقصد تو یہی تھا کہ ہم اس چیز کو انڈرسٹینڈ کریں کہ بیسیکلی انڈسٹری کا کیا کنٹریبیوشن ہے کلائمیٹ چینج کے اندر, اور دوسرا ہم نے پھر خدیجہ سے یہ بھی سمجھا کہ کیا چیلنجز انڈسٹریز کو ہیں پالیسی لیول کے اوپر, کہ اگر ہمیں واقعی کلین اور سیفر انوائرمنٹ کی طرف جانا ہے تو اس کے لیے پالیسیز بھی, صرف پالیسیز بنانے کی ضرورت نہیں ہے, شاید سپورٹ بھی گورنمنٹ کو کرنے کی ضرورت ہے ان انڈسٹری کو جو اسمال اسکیل انڈسٹریز ہیں. اس کے علاوہ ہم نے دیکھا کہ کنزیومر چوائسیز میٹر کرتی ہیں. اگر ہم انٹرنیشنل مارکیٹ میں دیکھیں تو آپ جو ڈیمانڈ کرتے ہیں ڈیفینیٹلی مارکیٹ اسی کے اکارڈنگلی سپلائی بھی پرووائڈ کرتی ہے. تو ہمارا شاید ایک جو انفارمڈ ڈیسیژن ہے ٹو چوز سم تھنگ مے کنٹریبیوٹ ٹوورڈ دی کلائمیٹ چینج میٹیگیشن. سو ہمیشہ خریدنے سے پہلے ایک دفعہ ضرور سوچئے گا, اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ مزید ریفارمز یا بہتری لائی جا سکتی ہے اس ایشو کو ایڈریس کرنے کے لیے, تو اپنی رائے کا اظہار ہمارے کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں. انشاءاللہ دوبارہ آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی ایسے کسی اور ایشو کے اوپر. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.